2025 आपके लिए ग्लोरियस होगा यीशु के नाम से। आपके लिए बड़े काम होंगे आपकी जिंदगी में। जितने भी रुके काम है वो यीशु के नाम से होना शुरू हो जाएंगे 2025 में। आमीन। तो मैं जब प्रेयर कर रहा था तो खुदा के पाक रूह ने मुझे कहा अपने चर्च को बता कि जब तू चर्च लैंड बाय करेगा तो अपने चर्च को बोल कि अगर वो 100 के साथ बोएंगे तो मैं उन्हें 100 के साथ वापस करूंगा, 2025 में ही उन्हें वापस करूंगा। अगर हजारों के साथ बोएंगे तो मैं हजारों के साथ उन्हें वापस करूंगा। और अगर जो लाखों में बोएगा मैं 2025 में ये साबित करूंगा कि तूने लाखों बोए हैं और मैंने तुझे लाखों दिए हैं। हालेलुया। और मैं ईमान रखता हूं कि मैं लाखों में बो रहा हूं। हालेलुया। और मैं लाखों में काटूंगा, क्योंकि खुदा का बंदा पौलुस रसूल कहता है जो थोड़ा बोता है वो थोड़ा काटता। आज हमारे घरों में प्रॉब्लम क्यों है, क्यों मसले मसाइल है हमारे घरों में? हम 5-5, 10-10 काम करने वाले फिर भी हम कहते हैं हम गरीब हैं, साढ़े पैसे का पता नहीं लगता साढ़े पैसे जाते किथे है। क्योंकि आपने जो खुदा का है खुदा को कभी नहीं दिया। तो जब आप खुदा का खुदा को नहीं देंगे तो जो डीमंस हैं वो आपके घरों में स्टे करेंगे और आपके पैसे को कभी बढ़ने नहीं देंगे। अभी जब हम टेंट लगा रहे थे, जब कोई शादी ब्याह होता है भांडे भी धो रहे होंगे, भांडे भी धो रहे होंगे, पता नहीं की जड़ा नहीं भी काम करना वो भी कर रहे हैं। लेकिन जब कोई स्पिरिचुअल काम होगा हथ लाने दिल ही नहीं करता, क्योंकि हमने कभी खुदा को देखा नहीं है और हमारे हार्ट में कभी ये आया ही नहीं है कि जो हम आज करेंगे उसके बरकत, उसके वसीले से हम बरकत पाएंगे। हम समझते हैं कि एक बहन की शादी पे काम करना कोई बुरी बात नहीं है, काम करना चाहिए। हमें ये होता है कि आज मेरी बहन दा ना मैं करावांगा ते कल मेरी दा होएगा ते मुंडे मेरे आंखें लगेंगे। हालेलुया। मेरे अजीजों, जब आप खुदा के काम करेंगे कोई आपके साथ खड़ा हो ना हो, खुदा आपके साथ खड़ा है और वो आपको ताकत देगा और आपको ब्लेस करेगा। हालेलुया। आमीन। और मैंने खुदा से वादा किया था कि मैं लाखों में बोऊंगा और मैं करोड़ों में काटूंगा यीशु के नाम से। आमीन। आमीन। और मैंने ये इरादा किया है कि 2025 में मैं लाखों के साथ खुदा को अपनी भेंट दूंगा, अपनी शुक्रगुजारियां दूंगा। आमीन। तो आज का जो जिंदा कलाम है हम खुदा की कलाम में से देखेंगे। को बोल कान खोल के सुन। हालेलुया। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जिसके कान हो वो सुन ले। कान तो सबके होते हैं लेकिन हम रखने के बाद जो सुनते ही नहीं है। कानों की खुजली की ना, जो सही तलीम है लोग उसे कानों की खुजली समझकर उसे कबूल नहीं करेंगे। आमीन। तो आए हम खुदा की जिंदा कलाम की तरफ बढ़ेंगे। इंसान की किताब उसका 18 बाब उसकी 21 आयत में आज का कलाम मैं आपको सच कह रहा हूं, अगर आपने इस चीज पर अमल कर लिया तो 2025 में आप बड़े बड़े कामों को अपनी जिंदगी में तौबा देखेंगे। हालेलुया। अगर आमीन ऊंचा होगा, बड़ा होगा तो आप बड़ी बरकतों को पाएंगे। आमीन। ये बाजा हाथ काटो जरा, कुछ नहीं है मम्मी। हालेलुया। कोई एडी ठंड नहीं है, हलाओ हाथ जोर से जोर से जोर से अपने हाथों को लहराएं, कहें वेलकम होली स्पिरिट। दोनों हाथ लाएं, कुछ नहीं होता। की ठंड की करेगी, की कर लेगी ठंड, ठंड की को हलाओ की हो गया। हालेलुया। आमीन। आमीन। बोलो मैं बड़े कामों को करने जा रहा हूं, मैं कभी दुखी नहीं रहूंगा, मैं हमेशा सुख पाऊंगा, मैं कभी बीमार नहीं होऊंगा, बीमारी मेरा पोषण नहीं होगा, कभी मेरा पोषण नहीं होगा। हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। कितना अच्छा लगा जब आप प्रोफेटिक बोलते हैं और अच्छा बोलते हैं और फौरन जो होली स्पिरिट है वो आपके दिमाग को छूता है और आपको बताता है कि आप ऐसे ही रहेंगे सारी जिंदगी। तो आए हम खुदा की कलाम में से देखेंगे इंसान की किताब उसका 18 बाब उसकी 21 आयत में। मैं आप सभी के लिए पढ़ता हूं। यह लिखा है, मौत और जिंदगी जुबान के काबू में है और जो उसे दोस्त रखते हैं उसका फल खाते हैं। किन्हें समझ लगी? सब मेरे पीछे बोले, मौत और जिंदगी जुबान के काबू में है और जो उसे दोस्त रखते हैं उसका फल खाते हैं। हालेलुया। आज का हमारा टॉपिक है योर विक्ट्री इज इन योर माउथ। योर विक्ट्री इज इन योर माउथ। इसका मतलब है आपकी फतह आपके मुंह में है, आपकी फतह आपकी मुंह में है, आपकी जुबान में है। हालेलुया। आप सब अपनी जगहों पर बैठ सकते हैं। हम शुरू से एक बात सुनते रहे कि जिंदगी और मौत खुदा के हाथ में है, जिंदगी और मौत। लेकिन वचन क्या कह रहा है, बाइबल मुकद्दस क्या कह रहा है कि जिंदगी और मौत तेरे हाथ में है, तेरी जुबान में है।
लेकिन हम कहते हैं जी जो लिखिया सी वो इंसान दे नाल हुंदा है, इहदा नसीब ही इंदा है। लेकिन बाइबल मुकद्दस कह रही है कि मौत और जिंदगी तेरे मुंह में है, तेरी जुबान में है। जो तू बोलेगा उसका तू फल खाएगा। जो तू बोलेगा अपने लिए, अपने घराने के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी लाइफ के लिए। और मैंने इस चीज को फील किया है और मैंने इसका एक्सपीरियंस किया, मैंने इसका तजर्बा किया है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक वक्त था कि मैं हर वक्त अपने व्हाट्सएप पर लिखता था आई एम अलोन। अपनी गाड़ियों के पीछे मैं लिखता आई एम अलोन बट आई एम हैप्पी। एक बंदा तन्हा हो और वो कैसे खुश हो सकता है? एक बंदा तन्हा हो और वो कैसे खुश हो सकता है? और मैं जो लिखता था वो एक दिन में तो पूरा नहीं हुआ, लेकिन एक वक्त आया कि शैतान ने मेरी जिंदगी में काम करना शुरू किया और मुझे ऐसा फील होता था जैसे मैं बिल्कुल अकेला हूं, जैसे मैं बिल्कुल अकेला हूं। तो बाइबल मुकद्दस हमें क्या बता रही है? आपने जो वर्ष पढ़ी, हमारी जो जुबान है हमने उसका कैसा इस्तेमाल करना है। बाइबल में लिखा मौत और जिंदगी जुबान के, यानी कि आप जो बोलेंगे वो ही आपके लिए हो जाएगा। हालेलुया। क्या आपने कभी अपनी जिंदगी में ये एक्सपीरियंस किया है? ये अपनी जिंदगी में आपने कभी प्रैक्टिकल किया है कि आप जो बोलते हैं वही आपकी लाइफ में आता है? आप जैसे चाहे अपनी जिंदगी को बना सकते हैं, आप जैसे चाहे अपने घर को बना सकते हैं, आप जैसे चाहे अपना जीवन ब्लेस कर सकते हैं। ये आपके कंट्रोल में, आपकी जुबान में है। आमीन। तो बाइबल मुकद्दस में जब हम गिनती की किताब उसका 22 बाब उसकी 6 आयत में देखते हैं, वहां खुदा जानता था कि जब बलाम को बलक बादशाह ने बुलाया तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जो इस्राएल कौम थी वो बहुत जोर आवर थी और खुदा उसके साथ था। और खुदा ने उसका निशान ये दिया था कि मैं दिन को बादल बनकर और रात को आग का स्तून बनकर क्या करूंगा? तुझ पर साया करूंगा। हालेलुया। और बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि आप देखें कि खुदा ने कभी भी बनी इसराइल को नहीं छोड़ा। खुदा ने कभी भी बनी इसराइल को नहीं छोड़ा। हालेलुया। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जो हमारी जुबान है, जो हमारा मुंह है, इसका फल हम खाते हैं। और अगर आप अपनी जुबान से अच्छा नहीं बोलेंगे तो आपकी लाइफ में बिल्कुल वैसा ही होना शुरू हो जाएगा जो आपने बोला है। आमीन। तो क्या खुदा ने जब बलक ने बलाम को भेजा तो क्या खुदा ने उसे लानत करने दी? नहीं करने दी, क्योंकि खुदा जानता था कि ये एक नबी है, ये जो बनी इस्राएल कौम के लिए बोलेगा वो हो जाएगा। इसलिए खुदा ने उसकी जो लानत थी, उसका जो कर्ज बोलना चाहता था वो बनी इस्राएल कौम के लिए, खुदा ने उसे बरकत में तब्दील कर दिया। हालांकि उसने कुर्बानियां भी दी थी, हालांकि उसने सब कुछ मजमे भी बनाए, लेकिन खुदा जानता था कि अगर ये आज बनी इस्राएल कौम को कर्ज देगा, लानत देगा, तो ये इनके लिए हो जाएगा। हालेलुया। तो आप इस बात को 2025 में अपनी जिंदगी का हिस्सा बना ले कि आपने प्रोफेटिक लफ्ज बोलने हैं अपने लिए, अपने घरानों के लिए। मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक तस्वीर मैंने बनाई थी अपने घर के लिए, बड़ी नेगेटिव, और एक वक्त आया कि वो सब कुछ हो गया जो मैं सोचता था, मैं जो बोलता था अपने बच्चों के लिए, अपनी वाइफ के लिए, और एक दिन शैतान ने वो सब कुछ किया जो मैं बोलता था अपने घर के लिए। हालेलुया। और फिर उसे सही करते करते मुझे 5 साल लग गए। मुझे बड़ा जोर लगाना पड़ा, मुझे प्रेयर करनी पड़ी, मुझे रोजे रखने पड़े, मुझे वो तमाम लफ्ज जो मैंने बोले थे अपनी लाइफ के लिए, अपने मैरिज लाइफ के लिए, तो मैंने उन्हें कैंसिल करता हूं। रोजाना मैं सुबह उठता हूं और मैंने अभी एक चार्ट लिया और मैं उस चार्ट पर लिखना कि आई एम सुपर ब्लेस्ड, मैं सुपर ब्लेस्ड हूं, मैं कभी बीमार नहीं होऊंगा। लोग कहते हैं कि 40 साल के बाद बंदे ਨੂੰ ਬਿਮਾरियां लगनी शुरू हो जाती है। मैं 40 साल तो बाद ਅਸੀਂ ਤੇ और मजे लवांगे यीशु दे नाल। हालेलुया। साइंस कुछ भी कहे, डॉक्टर कुछ भी कहे, हम 40 साल में ब्लेस्ड होंगे यीशु के नाम में। हालेलुया। हम 50 साल में भी ताकतवर रहेंगे, कोई बीमारी हमारे करीब नहीं आएगी, बल्कि यीशु का फजल आप पर, आपके घरानों पर होगा। हालेलुया। अगर आप सच बोलेंगे, अगर आप प्रोफेटिक बोलेंगे, अपनी जुबान को सही यूज करेंगे, तो वैसा ही आपके लिए हो जाएगा। हालेलुया। आप जानते हैं मुझे पूरे 5 साल हो गए हैं, और बहुत से लोग जब मैं यहां से जाता था मुझे कहते ही भाई जी टाइम ना चले आया करो, रास्ता बड़ा खराब है। और मैंने कभी भी नहीं ये सोचा कि मैं जाऊंगा मेरे साथ कुछ बुरा हो जाएगा। मैं जब यहां से निकलता था तो मैं कहता खुदा मैं अपने आप को, अपनी गाड़ी को तेरे बड़े के लहू में देता हूं, और मैं उन एंजल्स को हुक्म देता हूं यीशु के नाम से कि चारों तरफ मेरी हिफाजत करे। और इन 5 सालों में कभी कुछ नहीं हुआ। लोग कहते जी इधरों नहीं जाना, इधरों डाकू पहनते हैं, मैं उधरों ही जाना होना, क्योंकि मैं जानता था
کہ جو فرشتے ہیں وہ میری حفاظت کر رہے ہیں. ہاللیلویا. اور کبھی خدا نے مجھے نہیں چھوڑا. اور شیطان اکثر مجھے آ کر کہتا تھا جتنے تینوں پھاڑ لینا ڈاکو نے تینوں نہر سے چھوڑ دینا. اور میں نے ایک دن سے کہا چھوڑ دیں گے تو یسوع مار جائیں گے تو کی ہو جائے گا. ہاللیلویا. شہادت ہو جائے گی, شہید ہو جاؤں گا یسوع کے لیے. لیکن خدا کبھی بھی اپنے لوگوں کو تنہا نہیں چھوڑتا. اس لیے میرے عزیزو, آج ایک ماں اپنی بیٹی کو کیا کہتی ہے, جب تیری شادی ہوگی تو چھتر ہی کھائیں گی. کھاندی ہے نا پھر, کیونکہ اس نے ڈکلیئر کر دیا, بول دیا اپنی بیٹی کے لیے کہ جب تیری شادی ہوگی تو چھتر کھائیں گی. اور جب وہ چھتر کھا کے آندھی کہندی بڑے دھیان نہ ویکھیا سی اسی تے رشتہ پتہ نہیں کی ہو گیا. انہاں دا کوئی قصور نہیں, قصور تیرا ہے, تو نے جو بویا آج وہ آپ کاٹ رہے ہیں. اس لیے بائبل مقدس میں جب ہم لکھا ہے ایک اور ورس کا ہم مطالعہ کرتے ہیں, انسان کی کتاب اس کا 21 باب اس کی 23 آیت میں سے ہم انجیل مقدس کا مطالعہ کریں گے. آپ کے منہ میں ہے, ایک دوسرے کو بولو آپ کی فتح آپ کے منہ میں ہے. ہاللیلویا. یہاں پر لکھا ہے جو اپنے منہ اور اپنی زبان کی نگہبانی کرتا ہے اپنی جان کو مصیبتوں سے محفوظ رکھتا ہے. کس سے؟ مصیبتوں سے. کیونکہ اگر آپ پر کوئی آج مصیبت ہے, اگر آپ کسی مشکل میں ہیں, تو یہ مصیبت خدا نے آپ پر نہیں بھیجی میرے عزیزو, آپ خود اس کے ذمہ دار ہیں. اگر آج آپ بیمار ہیں تو آپ اپنا سارا پیسہ میڈیسن پر ویسٹ کر رہے ہیں, تو آپ صبح اٹھ کر کہتے ہیں کہ میں بیمار ہوں, مجھے شوگر ہے, میری شوگر کبھی صحیح نہیں ہو سکتی, میرا جگر خراب ہو چکا ہے, میں کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتا یا ہو نہیں سکتی. تو اس کا مطلب ہے آپ اپنے منہ سے خود اپنی باڈی کو مصیبت میں ڈال رہے ہیں. ہاللیلویا. میری عمر 37-38 ہو گئی ہے, اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں مجھے کبھی کوئی ڈرپ نہیں لگی, کیونکہ میں سمجھتا ہی نہیں ہوں میں کبھی بیمار ہوں گا. مجھے کبھی سر درد بھی نہیں ہوا, کبھی کوئی زکام وغیرہ نہیں. اتنی سردی میں آئی ایم سپر بلیسڈ, میں کبھی بیمار نہیں ہوں گا. ہاللیلویا. کیونکہ جو آپ بولتے ہیں وہی ہو جاتا ہے. ہاللیلویا. آپ کی زبان میں اتنا اثر ہے. اگر آپ یسوع مسیح کی ذات پر غور کریں تو بائبل مقدس میں لکھا ہے ایک دن یسوع مسیح جا رہے تھے تو ایک انجیر کے درخت پر یسوع کی نظر پڑی, اور یسوع نے جب اس میں پھل ڈھونڈا نہ ملا تو یسوع نے اس پر قرض کیا, تو بائبل مقدس میں لکھا وہ سوکھ گیا. سوکھ گیا کہ نہیں؟ کیا یوز ہوا؟ قرض یوز ہوا خدا کے منہ سے, اور وہ انجیر کا درخت سوکھ گیا. اور جب شاگردوں نے سوال کیا کہ دیکھ خدا, جس انجیر کے درخت کو تو نے لعنت کی تھی وہ سوکھ گیا, تو یسوع مسیح نے کیا ریپلائی کیا کہ اگر تو بھی ایمان رکھے گا اور اپنے منہ کو یوز کرے گا, اس پہاڑ کو کہے گا کہ یہ سمندر میں جا لگ, تو وہ تیرے حکموں کو مانے گا, کیونکہ تو نے ڈکلیئر کر دیا. ہاللیلویا. اور بائبل مقدس میں لکھا جب ہم بک آف جینیسس کا مطالعہ کرتے ہیں تو لکھا کہ خدا کی روح پانی کی سطح پر, اور ہر طرف اندھیرا تھا, روح بھی جنبش کر رہا ہے, سب کچھ تھا, لیکن وچن نہیں بولا گیا تھا تو کچھ نہیں بنا. جیسے میرے اور آپ کے آقا نے بولا ہو جا, جب یوز کیا اپنی زبان کو تو تمام چیزیں بننی شروع ہوگی. ہاللیلویا. تو کیا بولا ہے 2025 میں بیمار ہوں؟ نو. کہے میں ہمیشہ زندہ رہوں گی, میں ہمیشہ تیرے کاموں کو کروں گی, میں کبھی بیمار نہیں ہوں گا, میں کبھی غریب نہیں رہوں گا. ہاللیلویا. آج ہم کیوں غریب ہیں؟ ہم صبح اٹھتے ہی, اب میں نے ایسے بھائیوں کو دیکھا ہے کہ وہ اپنے کام پر, اپنی جاب پر کام کرتے ہیں اور وہ اپنی محنت لیتے ہیں, اور وہ مالکوں سے کیا کہہ رہے ہیں, سر جی اسی بڑے ماڑے بندے ہیں. یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے آپ کو, کیونکہ آپ نے تو اپنا کام کیا ہے. تو تسی انہوں امیر بندے کی کہہ رہے اسی کی ہیں بڑے ماڑے ہیں, کی ہیں تو پھر تگڑے کدی نہیں تسی ہوئے, جب کہو کہ تسی نے کہا کہ اسی بڑے ماڑے ہیں. اسی کی ہیں یہاں پروڑے اسی کہنے ساڑھے گھر آؤ جو لونی مسی ہے تانوں ایجے کہنے نا, کیونکہ ہمارے ورڈ نہیں صحیح, ہماری زبان نہیں صحیح. اگر ہمارے ورڈ اچھے ہو جائیں گے, ہم اچھا بولنا شروع کریں گے, تو پھر ہماری زندگی میں اچھا ہونا شروع ہو جائے گا. ہاللیلویا. اس لیے تو داؤد کہتا ہے کہ تو میرے منہ کی نگہبانی کر. کیا کر؟ گھوڑیاں دی زبان کٹی لمبی ہوندی, بولتے تو نہیں نا. ہاللیلویا. اور زکریا نے کیا کیا, جب فرشتہ اس کے پاس آیا تو اس نے کہا کہ تیرے بیٹا ہوگا تو اس کا نام کیا رکھنا؟ یسوع نہیں, کیا رکھنا؟ یوحنا رکھنا. اور اس نے یقین نہیں کیا, اور فرشتے نے کیا کیا, اسے گنگا کر دیا. کیونکہ یہ نہ ہو کہ دنوں میں نہیں کہنا پتہ نہیں الشبہ ہوئے گا کہ نہیں ہوگا, تو نے کہا تو نیگیٹو بولیں گا تو گنگا ہی رہے. انہیں چنگا کہ تو برا بولنے سے اچھا کہ آپ گنگے بنے رہے سارا دن. اگر برا بولنا ہے تو اس سے اچھا ہے کہ آپ گنگے بنے اور اچھے طریقے سے بولیں اور اچھا اپنی زندگی کے لیے کریں. ہاللیلویا. آمین. آپ جانتے ہیں کہ جب ہم نے یہاں سے منسٹری شروع کی تھی تو ایک راڑ تھا ہمارے پاس, اور اس گلی میں ہم پریئر کرتے تھے,
اور میں جب 4 لوگ بھی چرچ میں آتے تھے تو میں یہی کہتا تھا ایک دن ضرور چرچ بلڈنگ بنے گی, ایک دن ضرور ہمارا خدا ہمیں گھر دے گا. تو آج بے شک ہمارے پاس لوگ کم ہیں لیکن خدا ایسے وسائل بنا رہا ہے, اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ ایک چھوٹا جھنڈ ضرور بڑے جھنڈ میں بدلے گا. ہاللیلویا. آج آپ چھوٹی چھوٹی میٹنگز کریں, ایک وقت آئے گا کہ آپ بڑی بڑے کروسٹ اور میٹنگز کو دیکھیں گے یسوع کے نام سے. ہاللیلویا. اور میں بعض کا شیطان مجھے بھی یہی کہتا ہے کہ تو کبھی نہیں کر پائے گا, اور میں کہتا ہوں نہیں, میرے یسوع نے کر دکھایا, میں بھی تجھے کر کے دکھاؤں گا یسوع کے نام سے. ہاللیلویا. تو کیا برا بولنا ہے؟ اچھا بولنا. مینوں نوکری نہیں سر جی لب دی, سر جی ساڈے حالات بڑے خراب ہے. کیوں آپ کے حالات خراب ہیں؟ یسوع کے لوگوں کے حالات کبھی خراب نہیں ہوتے. ہاللیلویا. سب سے بڑی مثال ہمیں اس کشتی میں ملتی ہے جہاں طوفان آ گیا تھا. جب تک اس طوفان کو جھڑکا نہیں گیا تب تک کشتی ڈاواں ڈولی رہی. شاگرد چلاتے رہے, وہ اپنی کوشش کرتے رہے, وہ چپو بھی چلاتے ہوں گے, وہ سب کچھ کرتے ہوں گے, لیکن انہوں نے اپنی زبان کا یوز نہیں کیا. انہیں حالانکہ خدا انہیں اختیار دے چکا تھا تمام چیزوں پر, اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ ساتھ ہے ساتھ ہم کیا ہوئے جاتے ہیں؟ ہلاک ہوئے جاتے ہیں. تو یسوع مسیح نے کہا اے کم اتقاد ہو تمہارا ایمان, اور لکھا اس نے ہوا اور پانی کو ڈانٹا اور اسی تک وہ طوفان تھم گیا. میرے عزیزوں, اگر آپ بھی اپنی زبان کو یوز کریں گے, کہیں گے خدا میں بلیس ہوں, 2025 میں بڑے بڑے کاموں کو کرنے جا رہا ہوں, تو میرے عزیزوں آپ 2025 میں اپنی لائف کو بڑھتا ہوئے دیکھیں گے یسوع کے نام سے. آمین. اور میں خدا سے کہہ رہا ہوں, خدا میں 2025 میں کچھ بڑا کرنا چاہتا ہوں. خدا کہتا ہے آستہ آستہ میں تجھے جو تو چاہ رہا ہے, تیرے منہ کا پھل تو ضرور ایک وقت آئے گا, تو کھائے گا. آمین. ہاللیلویا. ہاللیلویا. آپ جانتے ہیں کہ جب ہم نے یہاں منسٹری شروع کی تھی تو بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ پاسٹر جی ایتھے کسی نے بپتسمہ, ایتھے کسی نے پانی کا بپتسمہ. ہم 120 لوگوں کو یہاں پانی کے بپتسمے دے چکے ہیں یسوع کے نام سے. ہاللیلویا. اور لوگ کہتے تھے غیر زبانہ کیوں دے, انہی لوگوں جو یقین نہیں کرتے تھے انہی کے بچے آج غیر زبانیں بولتے اپنے گھروں میں, اور وہ شوق ہے کیونکہ ہمارا خدا وہاں سے اکٹھا کرتا جہاں سے نہیں بکھیرتا. ہاللیلویا. آمین. میرا بھی دل کرتا ہے کہ میں شہر میں خدمت کو کروں, لیکن خدا نے میری یہاں ڈیوٹی لگائی ہے, اور میرا فرض بنتا ہے کہ میں پروفیٹک ورڈ کے ساتھ اچھا سوچ کر, اچھا بول کر یہاں خدا کی خدمت گزاری کو سر انجام دوں. آمین. آپ جانتے ہیں کہ پولس رسول نے جتنی بھی خدمت گزاری کی وہ اس جگہوں پر اس نے جا کر خدمت گزاری کی جہاں پرچار نہیں ہوا تھا. اس نے کسی کی اینٹ پر ردہ نہیں رکھا, بلکہ اس نے نئی نیک کو کھودا, اور اس نے بہت سی کلیسیاں بنائی, کیونکہ مسیح کا بدن کیا کرے؟ ترقی کرے. آمین. اس لیے میرے عزیزوں, آپ نے 2025 میں ایک لسٹ لگا لینی ہے اور اپنی زبان کو کنٹرول کر لینا. نہ ہو کوڑیاں کچرا کے کچھ بھی نہیں, لگاما دے واگا ہے انہاں دی زبان نو کنٹرول کرن لئی ماڈل لئی کی ضرورت پیندی ہے؟ ماں کہندی نا تیری زبان بڑی ہے بڑھن والی ہوگی, تو بڑی زبان چلانی ہے. جب ہماری زبان کینچی کی طرح چلتی ہے, جب برے ورڈ بولتے ہیں تو پھر ہمارے گھر میں, ہماری زندگی میں سب کچھ وہی ہونا شروع ہو جاتا ہے جو میرے عزیزوں آپ بولتے ہیں. ہاللیلویا. آمین. تو کیا ایک برا بندہ, آپ دیکھیں آج بہت سے ایسے لوگ ہیں جو برائی کرتے ہیں اور برائی کرتے جا رہے ہیں اور برا بولتے جا رہے ہیں, اور میں جاتا ہوں ان کے گھر میں وزٹ کرتا ہوں اور وہ قرض ان کی زندگی میں آج بھی دیکھتا ہوں. ہاللیلویا. آمین. برا تو نہیں بولیں گے کسی کے خلاف, اپنے لیے بھی نہیں برا بولنا. میں بیمار ہوں, میں غریب ہوں, میں دکھی ہوں, میں مصیبت میں ہوں. نہیں میرے عزیزوں, جب آپ اچھا بولیں گے تو خدا آپ کی زندگی میں بڑے بڑے کاموں کو کرے گا. آمین. ہاللیلویا. آئے ہم سب کھڑے ہو جائیں گے اپنی جگہوں پر. تھینک یو لارڈ. سب اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھائیں گے. تھینک یو لارڈ. خدا من تیری شکر.